अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है आप सबके? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जी। अच्छा, तो हम लोग ये पढ़ रहे थे ग़ज़वा उहद के बारे में कि मतलब कि इसमें किसको कहा जाएगा कि किसको शिकस्त मिली, किसको कामयाबी मिली, तो इसका एनालिसिस चल रहा था। तो अच्छा अच्छा, तो इसमें फिर ये वाला जो हम पैराग्राफ पढ़ रहे थे, इसमें बताया जा रहा था इन सारी बातों का महासिल। यहाँ से कल हमने रीड करना शुरू किया था। तो इसमें जो है ये बताया जा रहा था कि यानी कि दोनों तरफ कह सकते हैं कि थोड़ी सी कामयाबी, मतलब मुशरिकीन को ही ज्यादा कामयाबी मिली, ये तो क्लियर है। लेकिन ये है कि जैसे पूरा का पूरा गालिब नहीं आ सके मुशरिकीन मुसलमानों के कैंप पे ना, और मुसलमानों को कैदी बनाना, वो सारी चीजें, माले गनीमत लूटना और ये सारी चीजें जो एक होती हैं एंड में, जंग के एंड में, ये सारी चीजें नहीं हुई थी ना। तो इसलिए हम क्लियर कट नहीं कह सकते कि भाई मुशरिकीन को जो है बहुत बड़ी फतह नसीब हुई थी। तो कुछ चीजें एंड में जो है वो रह ही गई थी। अच्छा, उसके बाद फिर हाँ, गैर फैसला कुन जंग, यहाँ पे जो सेकंड लास्ट पैराग्राफ है इसमें कहा गया है कि गैर फैसला कुन जंग कहना इसको ज्यादा बेहतर होगा बजाय इसके कि इसको पूरी मुशरिकीन की ना कामयाबी के तौर पर डिक्लेयर किया जाए। फिर ये हमने आयत पढ़ी थी, और इसमें हाँ फिर आगे हम चल रहे थे कि इस गज़वे पर कुरान का तबसरा, ये हम रीड कर रहे थे। और इसमें क्या बताया गया था कि हाँ, कुरान ने जो है ये एक एक यानी कि जो वाक़े हुए थे ग़ज़वे उहद में, मतलब उसमें ज्यादातर वाक़यात का ना कुरान में जिक्र है। कौन सी सूरह में? सूरह ज़हन से मेरे निकल के, इसमें लिखा होगा। बाद में कुरान मजीद नाजिल हुआ, इसमें मार्के के एक एक मरहले पर रोशनी डाली गई। अच्छा, अभी यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ आया होगा सूरह आल इमरान। हाँ, सूरह आल इमरान की ये लिखा है, इस मार्के के मुतालिक सूरह आल इमरान की 60 आयतें नाजिल हुई, 60 आयतें नाजिल हुई थी। और उसमें फिर जो है बहुत सारे एस्पेक्ट्स पर रोशनी डाली गई थी, जिनमें से एक ये भी था कि जो मुसलमानों के अंदर कमजोरियां थी ना, वो अल्लाह ताला ने हाईलाइट की थी ताकि मुसलमान उससे लर्न करें लेसन, और फिर आगे जो इतने सारे बड़े बड़े कारनामे मुसलमानों ने अंजाम देने थे, तो उसके लिए जबरदस्त तैयारी कर लें मुसलमान, और अपनी जो भी कमजोरियां, जो भी गलतियां हो गई थी इस गज़वे में, उससे सबक सीखें, ताकि फिर आगे वो गलतियां दोबारा रिपीट ना हो, क्योंकि आगे तो और बड़े बड़े कारनामे, बड़े बड़े गज़वात और वो सब होने थे ना। अच्छा, फिर क्या बता रहे हैं, और ये भी जो है कुरान पाक ने मेंशन किया कि जो मुनाफिकीन है उनके बारे में, कि जो सादा लोग मुसलमान थे जो समझ नहीं पा रहे थे मुनाफिकीन की मुनाफकत को, तो आहिस्ता आहिस्ता उनको भी क्लियर हो कि ये मुनाफिकीन की ये निशानियां होती हैं, इस तरह के लोग होते हैं जो मुनाफिक होते हैं, इस तरह की हरकतें कर रहे होते हैं, तो मुनाफिकीन। और हाँ, ये लिखा है आगे, और उनके भाई यहूद, तो ये जो हरकतें कर रहे थे मुसलमानों के अगेंस्ट, तो उनको ये क्लियर हो जाए कि ये लोग जो मुसलमानों के खुले दुश्मन है। तो ये भी बिल्कुल क्लियर हो गया था इस गज़वे में, स्पेशली जब अब्दुल्ला बिन उबई ने वो हरकत की थी कि शुरू में वो जो है अपने 300 लोगों को लेकर साइड पर हो गया था। तो इस तरह से अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन का भी पर्दाफाश कर दिया था। फिर हमने कुछ आयात पढ़ी थी। फिर गज़वे में कार फरमा खुदाई मकासद और हिकमतें, सही है, ये हम अब आज से रीड करेंगे। तो रीड करेंगे आप कोई? मैं कर रही थी कल। जी जी, आप। मैं कर रही थी। चलो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग़ज़वे में कार फरमा खुदाई मकासद और हिकमतें। इलामा इब्ने क़ीम ने इस उन्वान पे बहुत तफसील से लिखा है। हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह फरमाते हैं, उलमा ने कहा है कि ग़ज़वा उहद और इसके अंदर मुसलमानों को पेश आने वाली ज़िक्र में बड़ी अजीम रब्बानी हिकमतें और फ़वाइद थे। मसलन मुसलमानों को मसीयत के बुरे अंजाम और इर्तिकाब नहीं की नहुसत से आगाह करना, क्योंकि तीर अंदाजों को अपने मरकज़ में डटे रहने का जो हुक्म रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था, उन्होंने इसकी खिलाफ वर्जी करते हुए मरकज़ छोड़ दिया था और इसी वजह से ज़िक उठानी पड़ी थी। एक हिकमत और पैगंबरों की उस सुन्नत का इजहार था कि पहले वो इब्तला में डाले जाते हैं, फिर अंजामकार इन्हीं को कामयाब
کامیابی ملتی ہے، اور اس میں یہ حکمت پوشیدہ ہے کہ اگر انہیں ہمیشہ کامیابی حاصل ہو تو اہل ایمان کی صفوں میں وہ لوگ بھی گھس آئیں گے جو صاحب ایمان نہیں ہیں، پھر صادق و کاذب میں تمیز نہ ہو سکے گی، اور اگر ہمیشہ شکست سے دوچار ہوں تو ان کی بعثت کا مقصد ہی پورا نہ ہو سکے گا۔ اس لیے حکمت کا تقاضا یہی ہے کہ دونوں صورتیں پیش آئیں تاکہ صادق و کاذب میں تمیز ہو جائے، کیونکہ منافقین کا نفاق مسلمانوں سے پوشیدہ تھا۔ جب یہ واقعہ پیش آیا اور اہل نفاق نے اپنے قول و فعل کا اظہار کیا تو اشارہ صراحت میں بدل گیا، اور مسلمانوں کو معلوم ہو گیا کہ خود ان کے اپنے گھروں کے اندر بھی ان کے دشمن موجود ہیں، اس لیے مسلمان ان سے نمٹنے کے لیے مستعد اور ان کی طرف سے محتاط ہو گئے۔ اس میں بہت ساری ڈیٹیلز آئی ہیں اس پیراگراف میں، ایک ایک کر کے اس کو دیکھتے ہیں کہ شروع میں بتایا گیا ہے کہ علماء نے کہا ہے کہ غزوہ احد اور اس کے اندر مسلمانوں کو پیش آنے والی ذکر میں بڑی عظیم ربانی حکمتیں اور فوائد تھے۔ تو بظاہر تو ایسے لگ رہا تھا نا کہ مسلمانوں کو تکلیف ہوئی، مسلمانوں کو نقصان پہنچا غزوہ احد میں، اتنے سارے لوگ شہید ہو گئے، اتنے سارے لوگ اتنی بری طرح سے زخمی ہو گئے، اور مسلمان جو کہ جنگ اتنا زبردست طریقے سے جیتنے کے اس پر تھے، اور پھر ایک چھوٹی سی غلطی ہو گئی جس کی وجہ سے پورا کا پورا نا وہ پلڑا ان کی طرف چلا گیا۔ تو یہ اس میں لیکن پھر بتا رہے ہیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی بہت عظیم حکمتیں پوشیدہ تھی، تو ان پہ غور و فکر کیا جائے تو پھر سمجھ آتا ہے کہ کیا کیا فائدے اس سے حاصل ہوئے، کہ بے شک بظاہر تو ایسے ہی لگا کہ مسلمان ہار گئے، لیکن کیا کیا اس میں فوائد ملے، کیا کیا حکمتیں تھیں اللہ تعالیٰ کی نا، تو وہ ایک ایک کر کے یہاں مینشن ہوئی ہیں۔ مثلاً مسلمانوں کو معصیت کے برے انجام اور ارتکاب نہیں کی نحوست سے آگاہ کرنا۔ معصیت یعنی کہ جو نافرمانی کی جاتی ہے، جیسے اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کرنا، تو لکھا ہے مسلمانوں کو معصیت کے برے انجام یعنی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے برے انجام اور ارتکاب نہیں، یعنی کہ نہیں وہ کہتے ہیں جو ڈونٹس ہیں اسلام میں کہ جو ہم نے نہیں کرنے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ یہ کام آپ نے نہیں کرنا ہے، تو پھر وہ کام جب ہم کرتے ہیں تو اس کی نحوست سے آگاہ کرنا، ٹھیک ہے نا، نافرمانی کا برا انجام اور جو کام نہیں کرنے وہ اگر کر گزرے انسان تو اس کی جو نحوست ہے اس سے آگاہ کرنا، کیونکہ پھر بتا رہے ہیں کہ یہ کس طرح سے مثال کے طور پر سمجھایا گیا ہے کہ تیر اندازوں کو اپنے مرکز پر ڈٹے رہنے کا جو حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا، انہوں نے اس کی خلاف ورزی کرتے ہوئے مرکز چھوڑ دیا تھا اور اسی وجہ سے ذکر اٹھانی پڑی تھی، ٹھیک ہے۔ تو اس میں یہ بتایا گیا جو تیر اندازوں کو کہا گیا تھا کہ آپ نے ادھر ہی کھڑے رہنا ہے، چاہے کوئی بھی جنگ کا نتیجہ نکلے، چاہے کچھ بھی ہو رہا ہو میدان جنگ میں، آپ نے وہ جگہ نہیں چھوڑنی ہے، لیکن ظاہر ہے وہ چھوڑ دی تھی اس وقت مسلمانوں نے، تو یہ جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس وقت حکم دیا تھا اس کی نافرمانی ہو گئی تھی نا، تو اس لیے بے شک اس وقت ان کے تھوڑی کنفیوژن پھیل گئی تھی، کچھ مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی، وجہ اس وقت جو بھی ہو، لیکن یہ وہ تو وہی والی بات گئی تھی نا کہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا وہ کام ان لوگ نے کر دیا تھا، تو ظاہر سی بات ہے پھر تو نقصان اٹھانا ہی تھا نا۔ تو ایک یہ بات بتا دی کہ جب نافرمانی کریں گے اللہ تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تو پھر جو ہے نقصان تو اٹھانا پڑے گا۔ اچھا، اس کے بعد پھر بتایا ہے کہ ایک حکمت پیغمبروں کی اس سنت کا اظہار تھا کہ پہلے وہ ابتلا میں ڈالے جاتے ہیں پھر انجام کار انہی کو کامیابی ملتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو سب سے پہلے تو یہی کہ پیغمبروں کو آزمائش میں جتنے بھی پیغمبروں کے ہم واقعات سنتے ہیں تو ایسا تو نہیں ہے ہمیں کہیں بھی دیکھنے میں آتا کہ کوئی بھی پیغمبر آئے، انہوں نے دعوت دی، سب نے ان کی دعوت قبول کر لی اور اسلام پوری طرح 100% طور پہ اس علاقے میں پھیل گیا، ایسا تو ہم نے کسی بھی پیغمبر کے بارے میں نہیں سنا نا۔ شروع میں سب کو آزمائشیں، تکلیفیں اور بہت کچھ جھیلنا پڑتا ہے، اور پھر جو ہے ان دی اینڈ جو ہے ان کو کامیابی حاصل ہوتی ہے پیغمبروں کو نا۔ تو یہ والی بات ظاہر سی بات ہے یہاں پہ بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ایک طرح سے آزمائش میں مبتلا کیا تھا نا اس وقت جب اتنا ٹف سچویشن ہو گئی تھی، تو یہی بتایا جا رہا ہے کہ اس جنگ میں جیسے کہ ہوا، تو اس سے بھی ہمیں یہ پروف ملتا ہے کہ پیغمبروں کو شروع میں آزمائشیں فیس کرنی پڑتی ہیں، اور تبھی تو ہمارے لیے رول ماڈلز ہیں نا جتنے بھی پیغمبر ہیں، کہ ہم نے ان کو مطلب ان سے دیکھ کر سیکھنا ہے کہ اتنی مشکلات ان کے سامنے آتی ہیں لیکن وہ پھر بھی ڈٹ کے مقابلہ کرتے ہیں نا۔ تو ایک تو یہ بات تھی، لیکن ان دی اینڈ جو کامیابی ملتی ہے، تو بالکل مسلمانوں نے بھی اگر یہ پیغمبروں کی سنت فالو کی تو ڈیفینیٹلی ہر حال میں 100% مسلمانوں کو بھی کامیابی حاصل ہوگی۔ بظاہر تو ایسے لگتا ہے کہ بھائی شہید ہو گئے، دنیا سے چلے گئے، جو لوگ شہید ہو جاتے ہیں تو یہ کون سی کامیابی ہے، لیکن ظاہر ہے جب جو مسلمان ہے اس کا عقیدہ ہے، جو قرآن کو پڑھتا ہے، سمجھتا ہے کہ شہادت کا کتنا بڑا رتبہ ہے اور زندگی تو شروع ہو رہی ہوتی ہے، ختم تھوڑی ہو رہی ہوتی شہادت کے اوپر، تو کامیابی ہے وہ بھی۔ اور پھر آگے بتا رہے ہیں کہ اس میں یہ حکمت پوشیدہ ہے۔ اچھا، کہیں پہ آپ لوگ کو بیچ میں کوئی پوائنٹ ایڈ کرنا ہو نا، کوئی بھی چیز بہتر طریقے سے ایکسپلین کرنی ہو تو آپ کو کنفیوز کر کے بول سکتے ہیں۔
اور اس میں یہ حکمت پوشیدہ ہے کہ اگر انہیں ہمیشہ کامیابی ہی انہیں یعنی کہ پیغمبروں کو اگر پیغمبروں کو ہمیشہ کامیابی حاصل ہو تو اہل ایمان کے صفوں میں وہ لوگ بھی گھس آئیں گے جو صاحب ایمان نہیں ہے، پھر صادق و کاذب میں تمیز نہ ہو سکے گی۔ صادق یعنی سچا، کاذب یعنی جھوٹا، اور اگر ہمیشہ شکست سے دو چار ہوں تو ان کی بعثت کا مقصد ہی پورا نہ ہو سکے گا۔ تو اس میں یہ بتا رہے ہیں کہ اگر پیغمبروں کو صرف کامیابیاں ہی ملتی رہتی، یعنی جو قدم وہ اٹھائیں اس میں کامیابی ہے، تو ظاہر سی بات ہے پھر تو کامیابی کا مطلب تو فائدے ہی فائدے ہوتے ہیں نا۔ تو پھر جتنے بھی لوگ تھے جو در حقیقت ایمان نہیں لاتے، وہ بھی پھر کہتے ہیں کہ چلو بھائی پیغمبروں کے ساتھ اگر ہم ہو لیتے ہیں تو اس میں تو ہمارا فائدہ ہی فائدہ ہے نا، دنیاوی سارے کے سارے مقاصد ہمارے پورے ہو جائیں گے، ہمیں کامیابی ہی ملے گی اور فائدے ہی فائدے ہیں بھائی ان کے ساتھ تو ہونے میں، کیونکہ یہ تو کبھی ہارتے ہی نہیں ہے۔ تو اس طرح سے جو لوگ مطلب جھوٹے ہوتے، جو لوگ ایمان نہیں لائے ہوئے ہوتے، وہ بھی پھر پیغمبروں کی پارٹی میں ہی ہو جاتے، اور پھر کیسے وہ ڈفرینسیشن ہوتا کہ یہ لوگ ایمان لائیں یہ لوگ نہیں لائے نا۔ تو اس لیے جو ایسا نہیں ہوتا کہ پیغمبروں کو بس شروع دن سے کامیابی حاصل ہو۔ اور پھر بتا رہے ہیں کہ ایسا بھی نہیں ہوتا کہ پیغمبروں کو صرف اور صرف شکست ہوتی رہے اور پوری ان کی زندگی اسی طرح سے ختم ہو جائے، تو اس طرح سے پھر ان کی بعثت کا مقصد ہی پورا نہیں ہو سکے گا۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ کہیں کہیں آزمائش میں ڈالتے ہیں، کہیں کہیں کامیابی دیتے ہیں، تاکہ چیک کر سکے انسان کے ایمان کو کہ تم مطلب کہ بظاہر جو چیزیں دکھ رہی ہیں اس پر ایمان لا رہے ہو، یا جو اللہ تعالیٰ کے وعدے ہیں اور جو غیب کی ساری چیزیں ہیں اس کے اوپر آپ لوگ جو ہے یقین رکھ رہے ہیں۔ تو انہی چیزوں سے کلیئر ہوتا ہے نا۔ اچھا پھر بتا رہے ہیں اس لیے حکمت کا تقاضا یہی ہے کہ دونوں صورتیں پیش آئیں، یعنی کہ کہیں کہیں آزمائش ہو، کہیں کہیں شکست ہو، کہیں کہیں کامیابی بھی حاصل ہو رہی ہو، تاکہ صادق و کاذب میں تمیز ہو جائے، کیونکہ منافقین کا نفاق مسلمانوں سے پوشیدہ تھا۔ صحیح ہے نا، منافقین تو ایسے ہوتے ہیں نا، اوپر سے اچھے ہوتے ہیں، لگتا ہے ہماری ہی سائڈ پر ہیں، لیکن پھر اندر سے وہ گیمز کھیل رہے ہوتے ہیں۔ تو ان کا جو نفاق ہے منافقین کا، وہ مسلمانوں سے پوشیدہ تو اس وقت تک چھپا ہوا تھا۔ جب یہ واقعہ پیش آیا اور اہل نفاق نے اپنے قول و فعل کا اظہار کیا، یعنی کہ جو باتیں انہوں نے کہی اور جو کام انہوں نے کیے یہ منافقین نے، جن کا سردار عبداللہ بن ابی تھا اس وقت، تو اشارہ صراحت میں بدل گیا اور مسلمانوں کو معلوم ہو گیا کہ خود ان کے اپنے گھروں کے اندر بھی ان کے دشمن موجود ہیں، اس لیے مسلمان ان سے نمٹنے کے لیے سے محتاط ہو گئے۔ تو اب جب پتا چلا کہ اچھا بھائی یہ عبداللہ بن ابی کے فالوورز تھے، یہ سب اس کی ٹیم میں تھے، اور اب جو ہے اور اب کلیئر ہو گیا کہ اچھا یہ لوگ ہیں جو اصل میں ہمارے دشمن ہیں، کیسے کروشل ٹائم پہ جا کے جب اتنی بڑی فوج مشرکین کے سامنے 3000 کا لشکر کھڑا ہوا ہے، مسلمان صرف 1/3 ہیں ان کے مقابلے میں، اور جو ہے بالکل جنگ کے لیے ریڈی ہیں، اب جنگ سٹارٹ ہونے والی ہے، این اسی وقت پہ جو عبداللہ بن ابی نے حرکت کی تھی، تو ظاہر ان کو کلیئر ہو گیا نا کہ دیکھو کیسے کرٹیکل ٹائم پہ اتنے سارے لوگوں کو لے کر وہ واپس چلا گیا۔ تو سب کچھ کلیئر ہو گیا نا کہ اچھا یہ لوگ جو یہ 300 گئے ہیں اور ان جیسے اور لوگ جن میں یہ خصلتیں پائی جاتی ہیں، تو محتاط ہونا شروع ہو گئے تھے نا مسلمان کہ اچھا یہ ہوتے ہیں منافقین نا، یہ اس طرح سے حرکت کر جاتے ہیں، اور اسپیشلی جو سادہ لوگ مسلمان وہ نہیں سمجھ پا رہے تھے ان کے اندر کی یہ جو چالاکیاں کر رہے تھے اندر سے نا۔ تو اب سب کے اوپر کلیئر ہو گیا کہ یہ منافقین، اور ان سے ہم نے بہت بچ کے اور مطلب نا احتیاط کے ساتھ ان کے ساتھ ہم نے چلنا ہے نا۔ تو یہ بہت بڑی مطلب اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی نا کہ اس جنگ سے ان لوگ کو یہ چیز پتہ چل گئی، ورنہ ظاہر سی بات ہے اگر بعد میں بھی یہ سمجھتے رہتے منافقین ہمارے دوست ہیں ہمارے ساتھی ہیں، تو پھر کتنا منافقین ان کو اندر اندر ہی جو ہے نقصان پہنچاتے رہتے اور پتہ ہی نہیں چلتا نا۔ تو یہ بہت ساری ہی زبردست پوائنٹس ہیں جو اس جنگ سے پازیٹیوز نکل کے باہر آئے ہیں نا۔ تو اس طرح سے دیکھا جائے تو بہت فوائد مسلمانوں کو حاصل ہوئے تھے جو کہ پوشیدہ تھے ظاہر ہے۔ کوئی اور پوائنٹ اس میں رہ تو نہیں گیا اگر کوئی بیان کرنا چاہے؟ چلے آگے بڑھتے ہیں۔ ایک حکمت یہ بھی تھی کہ بعض مقامات میں مدد کی آمد میں تاخیر سے خاکساری پیدا ہوتی ہے اور نفس کا غرور ٹوٹتا ہے۔ چنانچہ جب اہل ایمان ابتلا سے دوچار ہوئے تو انہوں نے صبر سے کام لیا، البتہ منافقین میں آہوازاری مچ گئی۔ ایک حکمت یہ بھی تھی کہ اللہ نے اہل ایمان کے لیے اپنے اعزاز کے گھر یعنی جنت میں کچھ ایسے درجات تیار کر رکھے ہیں جہاں تک ان کے اعمال کی رسائی نہیں ہوتی، لہذا ابتدا و ماہن کے بھی کچھ اسباب مقرر فرما رکھے ہیں تاکہ ان کی وجہ سے ان درجات تک اہل ایمان کی رسائی ہو جائے۔ اچھا اب اس میں یہ بتا رہے ہیں کہ ایک حکمت یہ بھی تھی کہ بعض مقامات پر مدد کی آمد میں تاخیر سے خاکساری، یعنی میرا خیال سے خاکساری وہ ہوتا ہے نا انکساری عاجزی جو انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے،
जब है ना आजिजी बाज के साथ आजिजी। आजीजी हाँ सही कि आजिजी। बाज मकामात पर मदद की आमद में ताखीर से खाकसारी पैदा होती है और नफ्स का गुरूर टूटता है। अच्छा, हाँ मेरे ख्याल से इस लाइन को इस तरह से हम समझ सकते हैं कि जैसे अगर बिल्कुल हम जैसी किसी परेशानी में मुब्तला हो, एकदम से मदद आ जाए, तो वो एक इंसान के अंदर थोड़ा गुरूर और तकब्बुर की सी कैफियत पैदा हो सकती है ना कि भाई जब मैं परेशानी में आता हूँ तो बस मेरी तो मदद हो जाती है ना, मतलब मैं तो इतना स्पेशल हूँ। मेरे ख्याल से इस लाइन को थोड़ा ऐसे एक्सप्लेन करेंगे कि नफ्स का गुरूर टूटता है जब मदद थोड़ा ताखीर से आती है। अच्छा, और फिर जो है चुनांचे जब अहले ईमान इब्तिला से दो चार हुए तो उन्होंने सब्र से काम लिया। अच्छा, जब परेशानी आई तो उन्होंने सब्र से काम लिया कि अल्लाह ताला मदद करेंगे, देर सवेर जाहिर सी बातें हो जाते हैं, लेकिन उन्होंने सब्र किया कि कोई बात नहीं, ये अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश आई है तो हम सब्र करेंगे इस पे। अलबत्ता मुनाफिकीन में आहुजारी मच गई। वो मुनाफिकीन जो थे, जब जाहिर उन्होंने देखा था 3,000 का लश्कर वहां, तो उनमें एकदम ही पैनिक सिचुएशन जो क्रिएट हो गई थी और जो वो चले गए थे। तो मुनाफिकीन में तो वो सब्र कभी भी नहीं आ सकता ना, जो अहले ईमान में वो सब्र आता है आजमाइश के वक्त। तो ये कंपैरिजन बता रहे हैं अहले ईमान का मुनाफिकीन का, कि वो सब्र करते हैं और उन के जन्नत में अल्लाह ताला ने दर्जात रखे हुए हैं ना, अलग अलग लेवल्स है ना जन्नत में। तो अब उसमें आगे जिसको बढ़ाना होता है तो अल्लाह ताला आजमाइश में मुब्तला करते हैं। कहते हैं ना कि आजमाइश जब इंसान पे आती है, इंसान उस पर सब्र करे, उस आजमाइश में इंसान पास हो जाए, तो अल्लाह ताला फिर उसका जो दर्जा है, लेवल है जो जन्नत में, वो बढ़ाते चले जाते हैं ना। तो ये भी अल्लाह ताला को करवाना था अहले ईमान के लोगों के साथ। तो इसलिए भी अल्लाह ताला ने आजमाइश में डाला था कि देखते हैं कौन कौन सब्र करता है, और फिर उसका दर्जा जो है जन्नत में अल्लाह ताला ने जो है बढ़ा दिया होगा इंशाल्लाह। आगे चलते हैं। एक और हिकमत ये भी थी कि शहादत औलिया कराम का आला तरीन मर्तबा है, लिहाजा ये मर्तबा इनके लिए मुहैया फरमा दिया गया। एक और हिकमत ये भी थी कि अल्लाह अपने दुश्मनों को हलाक करना चाहता था, लिहाजा इनके लिए इसके असबाब भी फराहम कर दिए, यानी कुफर और जुल्म और औलिया अल्लाह के ईज़ा रिसानी में हद से बढ़ी हुई सरकशी। फिर इनके इसी अमल के नतीजे में अहले ईमान को गुनाहों से पाक और साफ कर दिया और काफिरीन को हलाक और बर्बाद। हम्म अच्छा, यहाँ तक वो एक्सप्लेन कर देते हैं कि जो है और फिर शहादत के दर्जे पे भी अल्लाह ताला को कुछ लोगों को पहुंचाना था। तो उनको जो है अल्लाह ताला ने इस जंग के जरिए ज़ाहिर शहादत का मर्तबा भी मिला था। कितने थे मेरे ख्याल से 70 थे जो शहीद हुए थे मुसलमान ना। तो उनको शहादत भी नसीब हो गई, और वाकई में मुसलमान थे भी बहुत ज्यादा। शहादत के जो उस वक्त सहाबा कराम थे वो कितना ज्यादा चाहते थे ना कि हमें शहादत का रुतबा हासिल हो। तो अल्लाह ताला ने उनकी मदद की और उनको वाकईतन शहादत का रुतबा नसीब हुआ। अच्छा, और फिर अल्लाह ताला अपने दुश्मनों को जो है हलाक करना चाहते थे, जो लोग बिल्कुल अड़े हुए थे कि मुसलमानों के अगेंस्ट जो करते थे, इस तरह की साजिशें, तकलीफ पहुंचाते थे, मुसलमानों को शहीद करते थे और सारी चीजें। तो अल्लाह ताला को उनको हलाक करना भी मकसद था। तो इस जंग में कई सारे जो हैं वो भी हुए थे, कत्ल हुए थे जो काफिरीन थे। तो उनके बारे में आया। जी जी, आप ये आगे पैराग्राफ ही पूरा कंप्लीट कर दीजिएगा, इब्तिदा में जो लिखा है। इब्तदा में मुसलमानों ने मुशरिकीन को शिकस्त फाश दी और इनके कैंप पर धावा बोल दिया, मगर ऐन उसी वक्त जबले ऐनैन यानी जबले रमाता पे मुतय्यन तीर अंदाजों ने अपना मोर्चा छोड़ दिया। नतीजा ये हुआ कि खालिद बिन वलीद फौरन चक्कर काट कर मुसलमानों की पुश्त पे पहुंच गए और उन्हें नरगे में लेकर जंग का पासा पलट दिया। अब ये पूरा एक मैप दिया हुआ है जबले उहद, यानी कि ये पूरा मेरे ख्याल से वो हो गया, क्या बोलते हैं, जो उहद का पहाड़ है, ठीक है। और इस्लामी लश्कर का जो कैंप था वो इस जगह पर यहाँ पे था, पहाड़ के इधर इस साइड पे। और जो कुरैश का लश्कर था उनका कैंप यहाँ पे था ना, थोड़ा सा पहाड़ से इस साइड पे। और ये है वो जबले रुमात, जो जहाँ पे 50 तीर अंदाजों को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ये इस छोटे से जो पहाड़ है इसके ऊपर सबने खड़े रहना है, ताकि और जो है तीरों से अटैक करते रहना है, कोई भी अगर पीछे से मुसलमानों को अटैक करने के लिए आए। तो ये है फिर क्या बताया क्या है, इस्लामी, इसको देख लेते हैं ये क्या लिखा हुआ है। इस्लामी कैंप की तरफ भागने वाले। अच्छा,
यहाँ पे फिर हाँ ये बता रहे हैं कि मदीना भागने वाले मुसलमानों का रास्ता, ठीक है। जब जबल रुमात से उतर गए थे ना कुछ सहाबा कराम, वही हमाले गनीमत की वजह से कि भाई अब तो मुशरिकीन वापस भाग रहे हैं, अब तो मैदान जंग खाली हो रहा है, और दूसरे जो लोग हैं जो जबल रुमात पर नहीं है वो माले गनीमत समेट रहे हैं, तो ठीक है हम भी उतर जाते हैं, हम भी यही कर लेते हैं। तो उसमें फिर ये हुआ था कि रिसाले खालिद बिन वलीद का रास्ता, ये देखिए यहाँ पे लिखा है ना, यहाँ पे जो खालिद बिन वलीद है वो इधर से आके उन्होंने पूरा यहाँ पे इधर से अटैक कर दिया था इनके ऊपर, जो सिर्फ 10 लोग रह गए थे, 9 या 10 लोग रह गए थे ये जबल रुमात के ऊपर ना। तो यहाँ से खालिद बिन वलीद का लश्कर आके उन्होंने इनको अटैक किया था, और फिर बस वो तो फिर मिनटों में ही सबको खत्म कर दिया था, जो 9-10 लोग जो बचे थे जबल रुमात पे। अच्छा, और फिर बता रहे हैं ये मदीना भागने वाले मुसलमानों का रास्ता। फिर जब मुसलमान जो कि माले गनीमत वहां समेट रहे थे ना, तो उन्होंने उनका जो एक ग्रोह था वो फिर वहां से मदीना चला गया था, जब देखा ना कि खालिद बिन वलीद के लश्कर अटैक करने आ रहा है पीछे से, तो कुछ वहां चले गए थे। और फिर ये जो यहाँ पे हमने अभी देखा कि इस्लामी कैम्प की तरफ भागने वाले जो कुछ लोग थे, जो इस्लामी लश्कर जो इस्लामी कैम्प यहाँ पे था ना, तो वो यहाँ से वहां पर भागने के लिए उन्होंने ये वाला रास्ता अडॉप्ट किया था। अच्छा, फिर ये क्या बता रहे हैं, अब्दुल्ला अब्दुल्ला बिन क़िमा का नबी, अच्छा यहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला वो इस मुकाम पर किया था अब्दुल्ला बिन क़िमा ने, और खालिद बिन वलीद मुसलमानों की पुष्ट पर। अब ये जब उन्होंने यहाँ पे जबल रुमात पर से सब सहाबा किराम को शहीद कर दिया था, तो फिर यहाँ पे ये वाला एरिया था जहाँ पे माली गनीमत जो समेट रहे थे मुसलमान, तो पीछे से खालिद बिन वलीद का पूरा लश्कर आके ना मुसलमानों को नरगे में जो ले लिया था, वो ये वाली लोकेशन थी। अच्छा, फिर पहला मुकाम है, अच्छा मज़ार शुहदा, ये सब जो है लिखा हुआ है। अच्छा, वो मुकाम, हाँ यहाँ पे जब अटैक किया था अब्दुल्ला बिन क़मा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, फिर अरे वो मुकाम जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जख्मी किया गया था, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमने जख्मी होने की सारी डिटेल्स पढ़ी थी ना, तो वो इस मुकाम पर हुई थी। अच्छा, फिर कैंप की तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वापसी का रास्ता, फिर यहाँ से जब वापस जा रहे थे, वही कैंप तो ये ऊपर यहाँ पर था ना पहाड़ की तरफ, तो यहाँ पे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस जा रहे थे, तो ये उनका रास्ता था। और क्या इसमें है डिटेल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जाने का रास्ता, जाने वालों का रास्ता, ठीक है। जो सहाबा कराम ये था ना, जब उन्होंने देखा था कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको आवाज भी लगाई थी ना, तो वो फिर सारे के सारे सहाबा कराम उस तरफ गए थे जो इस्लामी लश्कर का कैंप है। और कोई ऐसी चीज था ना मैंने यहाँ पे मिस की हो। चलो सही, अब आगे बढ़ते हैं। एक सेकंड। उहद के बाद की फजीलत, ये जी उहद के बाद की फौजी महमात। मुसलमानों की शोहरत और साख पे उहद की नाकामी का बहुत बुरा असर पड़ा। इनकी हवा उखड़ गई और मुखालफिन के दिलों से इनकी हैबत जाती रही। इसके नतीजे में अहले ईमान की दाखिली और खारजी मुश्किलात में इजाफा हो गया। मदीने पे हर जानिब से खतरात मंडलाने लगे। यहूद, मुनाफिकीन, बदुओं ने खुलकर अदावत का मुजाहरा किया और हर ग्रोह ने मुसलमानों को ज़िक पहुंचाने की कोशिश की, बल्कि ये तवक्को बांध ली कि वो मुसलमानों का काम तमाम कर सकता है और इन्हें बीखोबंद से उखाड़ सकता है। चुनांचे इस गज़वे को अभी 2 महीने भी नहीं गुजरे थे कि बनु असद ने मदीने पे छापा मारने की तैयारी की। फिर सफर 4 हिजरी में अजल और कारा के कबाइल ने एक ऐसी मक्काराना चाल चली कि 10 सहाबा कराम को जामे शहादत नौश करना पड़ा। और ठीक इसी महीने में रईस बनु आमिर ने इस तरह की एक दगाबाजी के जरिए 70 सहाबा कराम को शहादत से हमकिनार कराया। ये हादसा बैर माउना के नाम से मारूफ है। इस दौरान बनु नजीर भी खुली अदावत का मुजाहरा शुरू कर चुके थे, यहाँ तक कि उन्होंने रबील अव्वल 4 हिजरी में खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने की कोशिश की। इधर बनु गतफान की जुर्रत इस कदर बढ़ गई थी कि उन्होंने जमादिल अव्वल सन
4 ہجری میں مدینے پہ حملہ کا پروگرام بنایا، مدینے پہ حملے کا پروگرام بنایا، حملہ لکھا۔ جی اچھا، اب جو ہے یہ پھر بتا رہے ہیں کہ احد کے بعد بھی جو فوجی مہمات ہوئی تھی ہم ان کو ون بائی ون ابھی نیچے پڑھیں گے، اور پھر اس میں بتا رہے ہیں کہ جو مسلمانوں کا ایک رعب و دبدبہ قائم ہو گیا تھا نا جنگ بدر کے بعد، تو جس طرح سے سب ڈرنے لگ گئے تھے مسلمانوں سے، اور ایک مطلب ہیبت کا جو بتا رہے ہیں پورا کا پورا، یعنی کہ ان کی ہیبت پھر آہستہ آہستہ جاتی رہی، مسلمانوں کا جو رعب جو ان کے دلوں میں تھا نا، مشرکین تھے، یہودی تھے، منافقین تھے، بدو تھے، یہ جتنے بھی تھے، ان سب کا جو ہے وہ جو ایک رعب قائم ہو گیا تھا، اب وہ جو ہے اس کی کیفیت تھوڑی کم ہونے لگ گئی، اور اب جو ہے انہوں نے دوبارہ سے پلاننگ شروع کر دی کہ بھائی اب تو مسلمان جو ہے یہ والی جنگ ہار چکے ہیں ایک، تو اب ظاہر ہے مسلمانوں میں وہ بات تو رہی نہیں، پھر اتنے بڑے بڑے نام مسلمانوں کے وہ جو ہیں کچھ شہید بھی ہو چکے ہیں، تو اب تو یہ تھوڑا سا کمزور ہو گئے ہوں گے مسلمان، تو اب ہم جو ہے ان پہ دوبارہ سے انہوں نے اٹیک کرنے کی پلاننگ کرنا شروع کر دی، ان سب نے نا جتنے بھی یہ ڈفرنٹ گروہ تھے، یہود تھے، منافقین تھے، بدو تھے، ٹھیک ہے، تو ان سب نے اب یہ سب پلاننگ شروع کر دی تھی۔ اچھا، اور اس میں پھر بتا رہے ہیں کہ اور بالکل مسلمانوں کو جڑ سے اکھاڑنے کی کوشش کرنا چاہ رہے تھے، یہاں تک کہ کچھ تو کئی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو بھی پھر ان فوجی مہمات میں شہید کیا گیا، اور ایون رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی مطلب کہ جانی حملہ کرنے کی کوشش کی گئی، تو یہ ساری ابھی ہم ایک ایک کر کے پڑھیں گے، اس میں شارٹ شارٹ کر کے اس پیراگراف میں بتایا گیا ایک ایک دو لائن میں، تو ابھی ڈیٹیلز میں خیال سے آگے آئیں گی ان غزوات کی، تب ہم ان کو ڈیٹیل میں پڑھیں گے۔ جی سیکنڈ پیراگراف پڑھیے۔ غرض یہی تھے نا، ہاں، غرض مسلمانوں کی جو ساکھ غزوہ احد میں اکھڑ گئی تھی، اس کے نتیجے میں مسلمان ایک مدت تک پہم خطرات سے دوچار رہے، لیکن وہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکمت بالغہ تھی جس نے سارے خطرات کا رخ پھیر کر مسلمانوں کی ہیبت رفتہ واپس دلا دی اور انہیں دوبارہ مجد و عزت کے مقام پہ بلند مقام تک پہنچا دیا۔ اس سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے پہلا قدم حمراء الاسد تک مشرکین کے تعاقب کا تھا۔ اس کارروائی سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لشکر کی آبرو بڑی حد تک برقرار رہ گئی، کیونکہ یہ ایسا پروقار اور شجاعت پہ مبنی جنگی اقدام تھا کہ مخالفین خصوصاً منافقین اور یہود کا منہ حیرت سے کھلا کا کھلا رہ گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلسل ایسی جنگی کارروائیاں کی کہ ان سے مسلمانوں کی صرف سابقہ ہیبت ہی بحال نہیں ہوئی بلکہ اس میں مزید اضافہ بھی ہو گیا۔ اگلے صفحات میں انہی کا کچھ تذکرہ کیا جا رہا ہے۔ اچھا، اب پھر بتا رہے ہیں کہ مسلمان بہت زیادہ خطرے سے دوچار تھے نا، کیونکہ سب لوگ جتنے بھی گروہ تھے سب پلاننگ کرنا شروع ہو گئے تھے مسلمانوں کے خلاف نا، تو اب بتا رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حکمت بالغہ تھی، تو وہ ظاہر سی بات ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سے ساری چیزوں کو ہینڈل کیا، تو وہ اتنا زبردست طریقہ تھا ان کا، جو ہم آگے بھی انشاءاللہ پڑھیں گے، کہ اس میں جو ہے بالکل ایک تو یہ کہ مسلمانوں کے جو بھی یہ ایک طرح سے ڈر نکل گیا تھا ان سب کے دلوں سے، وہ واپس پیدا ہونا شروع ہو گیا، اور مسلمان پہلے سے بھی زیادہ، یعنی جنگ بدر کے بعد تو اسٹرانگ ہوئے ہی تھے، اس سے بھی زیادہ پھر ان فوجی مہمات کے بعد مسلمان اور اسٹرانگر ہونا شروع ہو گئے تھے، تو اتنی زبردست، یعنی کہ ہر طرف سے ایک طرف تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ خطرات مسلمانوں کے اوپر آئے ہوئے ہیں، ویسے ہی مسلمان غم سے نڈال ہیں، زخموں سے چور ہیں، اور ایسی کنڈیشن کے باوجود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہاں سے اٹھایا، اور اتنا اٹھایا کہ وہ بالکل ہی بہت مزید اسٹرانگر ہوتے ہی چلے گئے نا، اور ان میں ہمت حوصلہ مزید بڑھتا ہی چلا گیا، پہلے کے مقابلے میں اور ہی زیادہ ہو گیا۔ تو اور پھر بتا رہے ہیں کہ جو اس کی سٹارٹنگ تو وہاں سے ہی ہوئی تھی کہ جب غزوہ احد میں سب سے پہلے تو یہی ہوا تھا نا کہ مشرکین میدان جنگ چھوڑ کے بھاگ گئے، ٹھیک ہے، وہ 3 دن جو اسٹے کرتے ہیں اور قیدی بناتے ہیں، وہ ساری چیزیں ہوئی نہیں، اسٹارٹنگ ادھر سے ہوئی، پھر جب سب واپس آ گئے مدینہ میں مسلمان، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری رات، ہم نے پڑھا تھا نا کہ انہوں نے اینالائز کیا تھا سچویشن کو کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں، تو اس وقت پھر وہ اس نتیجے پر پہنچے تھے کہ نہیں، بس اب جو ہے صبح ہوتے ہی ہم نے نکل جانا ہے اور ان کا مشرکین کو فالو کرنا
करना है, इनको चेक करना है कि इनकी क्या हिकमत अमली है। अब आगे हमने बढ़ के मुशरिकीन को अटैक करना है, वरना हम पीछे रह गए तो क्या पता मुशरिकीन पलट कर आए फिर हमें यहाँ पर हमारे ऊपर अटैक कर दें। तो बजाय इसके कि ये सब हो, उससे पहले हमें ही फ्रंट फुट पर आके उनको अटैक करने के लिए निकलना है ना। तो सब सहाबा कराम को उन्होंने सुबह सुबह कहा था ना कि हम सब जो है चलते हैं, तो और सारे के सारे सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने फौरन राजी हो गए। जबकि इमेजिन करने की बात है कि जंग के बाद किस बुरी हालत में थे, किस तरह जख्मों से चूर चूर थे, लेकिन फिर भी सब के सब बिल्कुल तैयार हो गए कि हाँ हम सब चलते हैं। तो फिर वो गए और फिर उसके बाद वही सारी जो बातें हुई थी कि जो है वो किसको भेजा था, अभी महाबत करके कुछ नाम था ना, उनको भेजा था कि जो है भाई अबू सुफियान के लश्कर को जाकर के बताएं कि मुसलमान बहुत तैयारी के साथ आ रहे हैं और वो सारी चीजें ना। तो उनको बस ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ ये कहा था कि बस उसके हौसले पस्त करो अबू सुफियान के वहां जाके, और अबू सुफियान के लश्कर के। और फिर वो स्ट्रेटेजी खुद उन्होंने बनाई थी जो सहाबी गए थे, और इतना डराया कि वाकई में वो लोग डर गए कि नहीं हमें वापस चले जाना चाहिए। और अबू सुफियान ने भी यही स्ट्रेटेजी यूज की थी कि मुसलमानों को इतना डराओ कि भाई वो वापस चले जाएं। लेकिन मुसलमानों पे वो स्ट्रेटेजी वर्क नहीं करी और मुशरिकीन पे वर्क कर गई, क्योंकि मुशरिकीन डरपोक होते हैं, ईमान ही नहीं होता उनका कोई। तो वो वापस चले गए और मुसलमान जो है 3 दिन तक उन्होंने उस मुकाम पर स्टे किया था जहाँ पे जो है उनको अटैक करना था मुशरिकीन को ना। तो 3 दिन तक स्टे किया कि देखो भाई वापस आ रहे हैं तो सही है, फिर हम भी उनके ऊपर अटैक करते हैं, लेकिन वो मुशरिकीन तो वापस ही भाग गए थे। तो ये एक तरह से अटैकिंग पोजीशन में आ गए थे ना मुसलमान, फ्रंट फुट पे आके उन्होंने इतनी यानी कि एक जंग में एक तरह से हारने के बावजूद भी वो आगे बढ़े। तो जाहिर है इंसान सोचता है ना कि इनके अंदर कौन से लेवल का ईमान है भाई ये, कि फिर उठकर आ गए हैं और जो है मजीद ये और लोगों को भी लेकर आए होंगे मदीना से, क्या क्या चीजें सोच के वो वापस चले गए थे ना। तो ये भी एक बहुत बड़ा बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेप था जो ग़ज़वा उहद के राइट बाद यानी कि बिल्कुल राइट अवे जिसे कहते हैं ना, उस वक्त ही रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो स्टेप लिया था तो बड़ा इससे बहुत एक इम्पैक्ट पैदा हुआ था। तो ये इस पैराग्राफ में बताया गया है कि वो मुनाफिकीन और यहूद का मुंह हैरत से खुले का खुला रह गया था कि भाई कौन लोग हैं इनमें, कौन सा ईमान है, ये किन चीजों पे यकीन करते हैं कि इतना दुनियावी देख रहे, दुनियावी तौर पे तो नुकसान ही दिख रहा था ना उस वक्त कि अब भी ये लोग आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, तो किस पे तवक्कुल है इनका, किस पर ये इतना ईमान रखते हैं। तो ये उनका मुंह बिल्कुल खुला का खुला रह गया था। अब ये जो है डिटेल्स आ रही है सारी ना, एक एक सरिया की और गज़वे की जो आगे हुए थे, ये हम पढ़ते हैं एक एक करके। चलो, सरैया अबू सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु। जंग उहद के बाद मुसलमानों के खिलाफ सबसे पहले बनु असद बिन खजीमा का कबीला उठा। इसके मुतालिक मदीने में यह तला पहुंची कि खलीद के 2 बेटे तलहा और सलमा अपनी कौम और अपनी अताशारों को लेकर बनु असद को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमले की दावत देते फिर रहे हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झट 150 अंसार महाजरीन का एक दस्ता तैयार फरमाया और हजरत अबू सलमा को इसका अलम देकर सिपा सालार बनाकर रवाना फरमा दिया। हजरत अबू सलमा ने बनु असद के हरकत में आने से पहले ही इन पर इस कदर अचानक हमला किया कि वो भागकर इधर उधर बिखर गए। मुसलमानों ने इनके ऊंट और बकरियों पे कब्जा कर लिया और सालिम और गानिम मदीना वापस आ गए। इन्हें दूबदू जंग भी नहीं लड़नी पड़ी। जी ये भी पढ़ दिएगा लास्ट में। अच्छा, ये सरिया मुहर्रम सन 4 हिजरी का चांद नमूदार होने पे रवाना किया गया था। वापसी के बाद हजरत अबू सलमा का एक जख्म जो इन्हें उहद में लगा था फूट पड़ा और इसकी वजह से वो जल्द ही वफात पा गए। अच्छा, सरिया अबू सलमा इसका बता रहे हैं कि जो है जंग उहद के बाद मुसलमानों के खिलाफ जो सबसे पहले कबीला उठा था वो था बनु असद बिन खुजैमा का कबीला। और फिर बता रहे हैं कि वो लोग सब जो है उस कबीले के कुछ लोग जो है निकले थे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला करने के लिए। तो फिर जो है जमात तैयार की रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 150 अंसार और मुहाजिरीन सहाबा की, और हजरत अबू सलमा रजी अल्लाह अन्हु को उसका अलम दे के उसका सिपा सालार बनाया और रवाना फरमाया। और फिर जो है उनके यानी कि क्या बता रहे हैं कि उनके हरकत में आने, बनु असद के हरकत में आने से पहले ही जो है अचानक हमला कर दिया था हजरत अबू सलमा रजी अल्लाह अन्हु ने, और जो उनके साथ 150 सहाबा थे उन सब ने हमला कर दिया था, जिसकी वजह से वो भागकर इधर उधर बिखर गए थे बनु असद के सारे लोग।
تو جو ہے مسلمانوں نے ان کے اونٹ اور بکریوں پر قبضہ کر لیا تھا، اور جو ہے بخیر خیریت سے سب کے سب مسلمان مدینہ میں واپس آ گئے تھے اس سریہ کے بعد. اور جو ہے کوئی ایسا کوئی جنگ نہیں ہوئی تھی، کوئی لڑائی فیس ٹو فیس اور آپس میں مقابلے بازی، یہ سب کچھ اس سریہ میں نہیں ہوا تھا. مسلمانوں نے پہلے ہی اٹیک کر دیا تو وہ سب کے سب بھاگ ہی گئے تھے وہاں سے نا. اچھا پھر بتا رہے ہیں کہ جو ہے یہ سن 4 ہجری میں ہوا تھا، یہ جو سریہ ہوا تھا. یعنی کہ غزوہ بدر سن 2 ہجری، غزوہ احد سن 3 ہجری، پھر یہ جو سریہ تھا یہ سن 4 ہجری محرم کے مہینے میں ہوا. اچھا اور پھر جو ہے واپسی کے بعد جو بتا رہے حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو احد میں ایک زخم لگا تھا، تو وہ جو ہے ان کا اس وقت پھوٹ پڑا، اور پھر جو ہے اس کے بعد ان کی وفات ہو گئی تھی. اب آگے چلتے ہیں. عبداللہ بن انیس کی مہم ماہ محرم 4 ہجری کی 5 تاریخ کو یہ خبر ملی کہ خالد بن سفیان حضلی مسلمانوں پہ حملہ کرنے کے لیے فوج جمع کر رہا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے خلاف کارروائی کے لیے عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روانہ فرمایا. عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ سے 18 روز باہر رہ کر 23 محرم کو واپس تشریف لائیں. وہ خالد کو قتل کر کے اس کا سر بھی ہمراہ لائے تھے. جب خدمت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہو کر انہوں نے یہ سر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ایک عصا مرحمت فرمایا اور فرمایا کہ یہ میرے اور تمہارے درمیان قیامت کے روز نشانی رہے گا. چنانچہ جب ان کی وفات کا وقت آیا تو انہوں نے وصیت کی کہ یہ عصا بھی ان کے ساتھ ان کے کفن میں لپیٹ دیا جائے. اچھا اب بتا رہے ہیں کہ پھر اسی یعنی کہ محرم کے مہینے میں سن 4 ہجری میں جو ہے خالد بن سفیان حضلی مسلمانوں پر حملہ کرنے کے لیے فوج جمع کر رہا تھا. تو پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روانہ فرمایا مقابلے کے لیے. تو وہاں پہ جو ہے یہ جو خالد بن سفیان حضلی تھا اس کا جو ہے مطلب اس کو قتل کر کے اس کا سر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا. تو انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عصا جو ہے وہ جو ہے ان کو دیا، ان کو یعنی کہ عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. اور جو ہے انہوں نے کہا کہ یہ میرے اور تمہارے درمیان قیامت کے روز نشانی ہوگی. اور پھر جب ان کی وفات کا وقت آیا تو انہوں نے کہا کہ یہ عصا بھی میرے ساتھ ہی کفن میں لپیٹ دیا جائے. یہ عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے. اور اب سیشن کا ٹائم جو ہے یہ بالکل اینڈ ہو چکا ہے، تو انشاءاللہ ہم لوگ کل یہ کریں گے کنٹینیو. آدھا سیشن اس پر ہوگا، آدھا سیشن انشاءاللہ سورہ کہف کی جو ہم ان ڈیپتھ اسٹڈی کر رہے ہیں اس پر ہوگا. کل فرائیڈے کا دن ہے نا، ٹھیک ہے. چلیں جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.